अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंसाफ हाउस जो कि कराची में है, वो दहिंदा निकला। यानी कि इंसाफ हाउस के 12 साल से तयशुदा जो किराया था वो अदा नहीं किया गया। जो मकान मालिक हैं इस बिल्डिंग के, उनकी तरफ से जो है वो बाकायदा तौर पर अदालत से रजू किया गया है। दरखास्त में सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी और उसके अलावा नईम उल हक जो कि मरहूम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे, और उसके अलावा साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल को फरीक बनाया गया है। कुछ दिन पहले अदालत से मामला तय हुआ था कि इंसाफ हाउस जो कि 9 मई के वाक़े के बाद लॉक किया गया था, सील किया गया था, उसको खोलने के अहकाम दिए गए थे। और उसके बाद फिर न सिर्फ खुला बल्कि वुकरा ने वहां पर बैठ के मीटिंग भी की। लेकिन उसके बाद फिर एक दिन के बाद ये खबर आती है कि 12 साल से किराया अदा नहीं किया था, जिसका तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। अब ये क्या इंसाफ हाउस जो कि एक अरसे से मशहूर है नसरी कराची में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हाथ से निकलता हुआ जा रहा है, या क्या है मामला, क्या है, इस हवाले से भी बात करेंगे। और इसके अलावा चूंकि पूरे मुल्क में एहतसाब अदालतें दोबारा फंक्शनल हो चुकी हैं, एहतसाब अदालतों में रेफरेंसेस जो थे जो वापस नैब को भेजे गए थे, दोबारा से उनकी समाअत जहां से रुकी थी वहीं से शुरू होने वाली है। कराची में किन किन रहनुमाओं को नोटिस भेजे गए हैं, किन किन रहनुमाओं के रुके हुए रेफरेंसेस दोबारा से समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं, मुकम्मल एक ब्रेकअप जो है वो आपके सामने रखेंगे, ताकि आपको एहतसाब अदालतों के हवाले से भी पता चल जाए कि एमक्यू के कितना रहनुमा है, पीपल्स पार्टी के कितना रहनुमा, और इसके अलावा नून लीग के कितना रहनुमा, और ब्यूरोक्रेट्स और दीगर जो इसमें नामजद हैं उनमें कितनों के खिलाफ मजीद कार्रवाई हो सकती है। तो मेरे साथ आज साथ देंगे अमीन अनवर इस वीडियो में। अमीन, आपको वेलकम करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इंसाफ हाउस के हवाले से। इंसाफ हाउस के हवाले से जो 2 दिन पहले खबर सामने आई कि वुकरा ने एक बड़ी जद्दोजहद के बाद इंसाफ हाउस को डीसील करवाने में कामयाब हुए कि अदालत के जरिए पुलिस को अदालत ने हुक्म दिया कि इनको जो है वो इजलास करने दिया जाए, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई ना की जाए, इनको हिरासा ना किया जाए। लेकिन उसके बाद फिर अचानक खबर आती है कि ये तो 12 साल से इन्होंने किराया अदा नहीं किया। तो मकान जो मालिक हैं, क्या इतने अरसे से उन्होंने किराया नहीं लिया और इमारत दिए रखी और किसी कानूनी फॉर्म से रजू नहीं किया? ये मामला है क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, देखें कि निजी कंपनी की जानिब से इंसाफ हाउस जो 1000 गज पर मुश्तमिल है, ये जगह रेंट आउट की गई थी, जिसमें आपने जैसा कि बताया कि अपने इंट्रो में सदर आरिफ अलवी, उसके अलावा जो मरहूम पीटीआई रहनुमा है नईम उल हक, उसके अलावा साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल जो है वो उनसे ये मुआहदा हुआ था कंपनी का, और माहाना 1 लाख रुपए किराया जो है वो मुकर्रर किया गया था। जिसके बाद अब कंपनी ने ये रेंट कंट्रोलर साउथ की अदालत में अगस्त के महीने में एक केस दायर किया है, जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया कि गुज़िश्ता 12 सालों से उन्होंने जो रकम बनती है तकरीबन 1 करोड़ और 39 लाख रुपए वो वाजिबुल अदा हैं इंसाफ हाउस पे, जो अभी तक अदा नहीं किए गए हैं। लेकिन अगर इंसाफ हाउस का किराया वगैरह अदा किया हुआ होता तो अब तक जो है वो चीज़ें सामने आ चुकी होती है, पीटीआई का भी इस पे मौक़िफ़ सामने आ चुका होता। तकरीबन 1-1.5 माह होने वाला है इस केस को, और 2 रहनुमाओं के घरों पे जो है वो पेस्टिंग के जरिए, यानी कि जो अदालती नोटिस हैं वो चस्पा किए गए हैं। अब आज केस लगा हुआ था लेकिन अभी तक उसकी हेयरिंग नहीं हो सकी, जिसमें आज जो तीसरे फरीक है इसमें साबिक गवर्नर इमरान इस्माइल, उनको नोटिस की तामील करानी थी और पेस्टिंग का अमल गवाहों की मौजूदगी में होना था कि 2 गवाहों की मौजूदगी में बैलेफ ने ये रिपोर्ट देनी थी कि उसने उनके घर के बाहर ये अदालती नोटिस जो है वो आवेजा किया है। नोटिस बार बार जा रहे हैं, वो रिसीव नहीं कर रहे, या उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि मौसूल ही नहीं हुआ नोटिस। बिल्कुल, तो यही अदालती नोटिस उनकी घर के दीवार के बाहर जो है वो चस्पा किए जाएंगे 2 गवाहों की मौजूदगी में। और इस हवाले से गुज़िश्ता समाअत पे अदालत को ये बताया गया था कि एक्सप्रेस अखबार में भी एक इश्तिहार शाया करा दिया गया, उसकी भी रिपोर्ट अदालत में पेश की गई थी। आज रिपोर्ट आनी है कि अब तक क्या पेशरफ्त हुई है, ताहम अभी तक जो तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है वो सामने नहीं आया। अगर कि उन्होंने किराया दिया है या नहीं आया, या उनके पास कोई रसीद इस हवाले से मौजूद है या नहीं है, तो वो बेहतर बता सकते हैं। ताहम उन्होंने जब इंसाफ हाउस में रहनुमाओं के दाखिले पर और कारकुनों के दाखिले पर पाबंदी आयद की गई थी 9 मई के बाद, तो उसके बाद उन्होंने अदालत से रुजू किया था कि एक पाकिस्तान के आइन के तहत तमाम शहरियों को सियासी सरगर्मियाँ जो है वो जारी रखने की आज़ादी है, लिहाजा अदालत ने उन्हें वहाँ पर दाखिले की इजाजत दी थी। जिसके बाद जो किरायानामा है जिसमें मुआहदा कह लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा है वो, और उसके बाद फिर जो ये जो कंपनी है उनकी मालिकानों के दरमियान जो मुआहदा हुआ था,
اس میں کن کن کے دستخط ہیں؟ معاہدہ آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، کون کون جو ہے اس میں دستخط کرنے والے تھے جو ان کے دستخط کے بعد ہی اس عمارت کو انصاف ہاؤس بنایا گیا تھا؟ تو دیکھیے جو دفتر کا کرایہ کا معاہدہ ہے اس میں عارف علوی، مرحوم نعیم الحق اور اس کے علاوہ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل، جبکہ ضمانتی کے طور پر سابق رکن سندھ اسمبلی سمر علی خان اور فردوس شمیم نقوی کے دستخط موجود ہیں۔ جو ایفیڈیوٹ تھا، جو معاہدہ تھا، اس میں یہ 2 گواہ ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے، جبکہ کمپنی کی جو آتھورائز پرسن ہے ان کی طرف سے یہ کیس دائر کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً کوئی 12 سال ہو چکے ہیں لیکن تاحال کرایہ ادا نہیں کیا گیا، جو 1 کروڑ اور 39 لاکھ روپے بنتا ہے وہ دلوایا جائے اور انصاف ہاؤس کی جو عمارت ہے وہ بھی خالی کریں۔ ممکنہ طور پر یہ ہو کیا سکتا ہے، یعنی کہ عدالت کیا حکم نامہ جاری کر سکتی ہے اس کیس میں؟ ایک تو یہ کہ انصاف ہاؤس خالی کرا کے جو اصل مالک ہیں ان کے حوالے کیا جا سکتا ہے، دوسرا جو کرایہ ڈیو ہے وہ عدالت دینے کا حکم جاری کر سکتی ہے، کیا حکم نامہ ہو سکتا ہے؟ جو اس میں عدالت سے استدعا کی گئی ہے، یہ دونوں عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ ایک تو یہ خالی کرایا جائے انصاف ہاؤس، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کرایہ بنتا ہے 1 کروڑ 39 لاکھ روپے وہ بھی دلوایا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالت ان دونوں جو پریئر کلاز ہیں ان پر کیا احکامات جاری کرتی ہے۔ تحریک انصاف کا بھی موقف آنا باقی ہے، ان کا کیا موقف ہے کہ آیا انہوں نے کرایہ ادا کیا ہے یا نہیں کیا، یا کوئی اور ڈیل ہوئی ہے ان دونوں کے درمیان کہ اتنے سال تک 12 سال تک جو کمپنی ہے جس نے یہ انصاف ہاؤس رینٹ آؤٹ کیا تھا وہ کیوں خاموش رہی۔ یہاں تو لوگ 1-2 مہینے کا کرایہ نہ دے تو آپ کو پتا ہے کہ مالک مکان سامان اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں اور اس کے بعد نیا کرایہ دار رکھ لیتے ہیں، لیکن 12 سال کا عرصہ کوئی کم عرصہ نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی اور ڈیل ہوئی ہو اور وہ فلفل نہ ہوئی ہو، تو جس کے بعد یہ اقدامات کیے گئے ہیں، اور اگست میں ہی یہ کیس فائل ہوا ہے کمپنی کی جانب سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالت مزید یہ بڑی بات ہے کہ ایک تو یہ کہ کرایہ، اور دوسرا یہ کہ کرایہ اگر ادا ہو بھی جاتا ہے تو اس کے بعد پھر اس عمارت کو خالی کرانے کے حوالے سے بھی عدالت سے استدعا کی گئی ہے۔ اب اگر یہ دونوں فریقین یعنی کہ جن کو بار بار نوٹسز جاری کیے گئے ہیں جو کہ معاہدے میں شامل تھے، ڈاکٹر عارف علوی اور اس کے علاوہ عمران اسماعیل اور دیگر جو شامل تھے، اگر وہ عدالت کے حکم یا نوٹسز کے باوجود، یعنی کہ اخبارات میں اشارات دیے گئے، ان کے گھر کے باہر نوٹس سے چشمہ کیے گئے اور سارے جو عدالتی کارروائی تھی، قانونی کارروائی تھی مکمل کی گئی، اس کے باوجود وہ عدالت میں پیش نہیں ہوتے، تو پھر عدالت یک طرفہ فیصلہ جاری کر سکتی ہے۔ یہ قانونی ماہرین کا بھی یہ کہنا ہے کہ انصاف ہاؤس نہ صرف خالی بلکہ جو درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 1 کروڑ 39 لاکھ روپے مجموعی طور پر بنتے ہیں وہ دلوائے جائیں، تو وہ بھی عدالت حکم نامہ یک طرفہ جو ہے وہ جاری کر سکتی ہے۔ اگلا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ اب احتساب کا عمل جس طرح ملک میں تیز ہو چکا ہے، تو جس طرح دوسرے ملک کے صوبوں میں کاروائیاں جاری ہیں، تو سندھ میں بھی باقاعدہ طور پر اب آغاز ہو چکا ہے۔ کراچی کے احتساب عدالتوں کی طرف سے تمام وہ رہنما جن کے ہم ماضی میں ریفرنسز کو رپورٹ کرتے رہے، ان کو باری باری اب نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ تو کیا کہتے ہیں شاہد خاقان عباسی، مصطفیٰ کمال، رؤوف صدیقی، شجیل میمن اور سراج درانی کا تو ویسے ہی ان کا کیس نہیں گیا تھا، تو اب کیا دوبارہ سے احتساب عدالتوں میں رونقیں لگیں گی، دوبارہ سے کارروائی کا آغاز ہوگا؟ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے نیب آرڈیننس میں 2022 میں جو ترمیم کی گئی تھی وہ 15 سپٹمبر کو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بنیال صاحب جاتے جاتے اس کو جو ہے وہ سیٹ اسائڈ کر گئے اس امینڈمنٹ کو، اور اس کے بعد وہ ریفرنسز جو بھیجے گئے تھے واپس چیئرمین نیب کو، ڈی جی نیب کو، اور جو کنسرن کورٹس میں، ڈسٹرکٹ کورٹس میں، اینٹی کرپشن میں یا کسٹم کورٹس میں بھیجے گئے تھے، وہ اب واپس اپنی جو نیب کورٹس ہیں انہیں منتقل ہو چکے ہیں، اور باقاعدہ طور پہ جو اہم کیسز تھے جس پہ مشہور شخصیات ہیں، سابق وزراء ہیں، بیوروکریٹس ہیں، ان کے کیسز کی اب باقاعدہ طور پر سماعت شروع ہو جائے گی جہاں سے کیسز رکے تھے۔ اور اسی طرح جیسا کہ آپ نے بتایا کہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور ان کے جو دیگر ملزمان ہیں ان کے کیسز میں بھی جو ہے وہ عدالت نے ڈیٹ فکس کر دیا اور انہیں نوٹسز جاری کرتے ہوئے طلب کیا۔ اسی طرح کورٹ نمبر 2 میں ہی رؤوف صدیقی کا کیس ہے، اور اس کے بعد جو دیگر کورٹس ہیں، کورٹ نمبر 4 ہے جس میں سابق مشیر پیٹرولیم ڈاکٹر عاصم کا 17 ارب روپے کی مبینہ کرپشن کا جو ریفرنس ہے وہ واپس بھیجا گیا تھا، اب اس میں بھی عدالت نے تاریخ مقرر کر دیا۔ اس کے علاوہ سابق وفاقی وزیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ ہیں، ان کے رہنما مصطفیٰ کمال ہے، اور اس کے علاوہ جو دیگر اہم کیسز تھے جو واپس بھیجے گئے تھے جو تقریباً 90 کے قریب ریفرنس ہیں
वो अब वापस नैब कोर्ट्स को मौसूल हो चुके हैं और उनमें बाकायदा तौर पर तारीखें जो है मुकर्रर कर दी गई हैं और अदालत ने अपने हुक्मनामों में यही कहा है कि जहां से रेफरेंस की समाअत जो है वो रुकी थी वहीं से दोबारा शुरू की जाएगी। अमीन, आपका बहुत शुक्रिया। असल में बहुत सारे दोस्तों का ये कहना होता है कि साल साल से रेफरेंस चलते हैं, साल साल से जो केसेस हैं उनकी समाअत होती है लेकिन कार्रवाई मुकम्मल नहीं हो पाती, यानी कि ये जो मौजूदा रेफरेंसेस हैं तकरीबन 6 से 7 साल हो गए इनको, अब तक इनके ऊपर फैसला नहीं हुआ था। तो ये तरमीम तो बाद की बात है, लेकिन मुकर्रर वक्त में अगर इन रेफरेंसेस की समाअत मुकम्मल हो जाती तो फिर जो है वो ना सिर्फ इंसाफ का बोलबाला होता बल्कि इंसाफ होता हुआ नजर भी आता। लेकिन अब एक बार फिर जो है वो इन रेफरेंसेस की समाअत का आगाज किया जाएगा तो अब अंदाजा लगाएं कि अगर जो तयशुदा असूल हैं, तयशुदा जो कवानीन है उनके मुताबिक बर वक्त अगर जो है वो कार्रवाई मुकम्मल ना हुई तो यकीनन ये मामला जो है वो मजीद बढ़ेगा। यानी कि एक कौमी जो वसाइल है उनका बेदरेगी इस्तेमाल होता है, अगर अरबों रुपए की करप्शन लूटी हुई है उसको वापस करनी है, कौमी खजाने में पैसे जमा कराने, तो इसी तरह उनको रिकवरी के लिए भी अरबों रुपए खर्च हो जाते हैं, तो फिर मामला वहीं का वहीं रहता है, यानी कि जूं का तूं रहता है। तो इनकी अगर फौरी जो कानून के मुताबिक कार्रवाई है मुकम्मल कर ली जाती तो शायद ही करप्शन भी रोक सकती थी और मजीद जो है मुल्क बेहतर भी हो सकता था। लेकिन सूरत हाल कुछ अजीब व गरीब सी है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।